सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन। अगर इमाम हुसैन करबला ना चाहते तो जो शराब आज छुप के पी जा रही है ये छुप कर नहीं पी जाती। क्यों? अलल ऐलान पी जाती, मिंबरों पे भी पी जा सकती थी, मस्जिदों में भी पी जा सकती थी, मदरसों में पी जा सकती थी। और जब पीने वाला पीता, तवज्जे, जब पीने वाला पीता, मना करने वाला तो पहले मना करता ही नहीं। कोई सरफिरा मेरी तरह कोई होकर के मना करता, पीने वाला जवाब देता मुझे क्या मना कर रहा है। इमाम हुसैन के इमाम ने शराब पी है, माअज़ल्लाह। जवाब क्या होता? माअज़ल्लाह सुम्मा, ये जवाब नहीं होता, माअज़ल्लाह यही जवाब होता। आप किसकी बात कर रहे हैं? यजीद को तो हुसैन ने अपना इमाम माना था, उसने शराब पी। कोई ज़िना करता, माअज़ल्लाह रोका जाता, कहता किस मुंह से मना करते हो? अमीरुल मोमिनीन ने मोमिनों के, अगर मोमिन ज़िना कर रहे तो क्या तकलीफ है? अमीरुल मोमिनीन ने ज़िना किया है, माअज़ल्लाह। बोलो ये होता कि नहीं होता? इमाम हुसैन ने कहा 18 लेकर के जाऊंगा लेकिन यजीदियत का खात्मा करूंगा। और इमाम हुसैन चाहते थे दो चीजें। यजीद के दौर में दो चीजें खत्म हो रही थी। यजीद के दौर में इमाम हुसैन दो चीजों को खत्म होता देख रहे थे। एक क्या? एक तो ये थी, इमाम आली मकाम देख रहे थे कि इजहारे जुरात, इजहारे जुराते इजहार राय की हिम्मत और ताकत, ये खत्म हो रही थी यजीद के दौर में। एक और दूसरी कुव्वत एहसास। इन दो नुकात को ख्याल करना, ये दो नुकात पे बहुत तवज्जो देना। जुरते इजहार और कुव्वत एहसास, ये खत्म हो रही थी और ये खत्म करने की कोशिश कर रहा था यजीद। मतलब कुव्वत एहसास का मतलब कोई गलत कर रहा है, कोई गलत कर रहा है, पब्लिक को कुछ पड़ी नहीं रहती किसी दौर में, ठीक? पब्लिक देखती है कि मेरा बड़ा क्या कर रहा है, तवज्जो आपकी, मेरा बड़ा क्या कर रहा है। तो उस वक्त तरीका कार ये होता है अहले बातिल का कि जो बड़े होते हैं उनको दो चीजों के जरिए से खरीदने की कोशिश की जाती है। एक ये, पैसा ले लो, हमारे हामी बन जाओ, हमारी हिमायत करो, ठीक? इसलिए अपोजिशन आप जिसको कह लें, अपोजिशन ठंडा पड़ जाता है। जैसे आजकल हो रहा है, आज गुंडागर्दी क्यों हो रही है? इसलिए कि अपोजिशन खरीद लिया गया दुनिया के अंदर। किसी भी दुनिया की बात कर रहा हूं, पूरी दुनिया में देख लें आप, बड़ों को खरीदा जाता है। इतने तोड़े ले लो, इतने थैले ले लो, ये ऐश ले लो, वो आराम ले लो, हमारे खिलाफ नहीं बोलना। तो फिर पब्लिक क्या देखती है? लीडर हमारे चुप हैं, कायदीन हमारे खामोश हैं, हम भी चुप हो जाए, ये होता है, ठीक? लेकिन एक दूसरे किस्म के लोग होते हैं, दूसरे किस्म के लोग, जो लोग खरीदे नहीं जाते, जो खरीदे नहीं जाते, तो उनको फिर कम किया जाता है, खत्म किया जाता है, उड़ा दिया जाता है, मार डाला जाता है। तो फिर उसमें क्या होता है? जो दूसरे कायदीन होते हैं वो जान बचाने के लिए, मेरे बच्चे यतीम ना हो, मेरी बीवी बेवा ना हो, मेरा ऐश ना जाए, मेरा आराम ना जाए, तो वो उनका अंजाम देख के दबक कर बैठ जाते हैं। तो उससे अवाम के अंदर से कुव्वत एहसास, गलत हो रहा है, ये एहसास खत्म हो जाता है। और जब ये एहसास अवाम से खत्म होता है तो खवास के अंदर वो जो जुर्रत होती है रोकने की, टोकने की, वो खत्म हो जाती है। यजीद यही चाहता था कि हम ये करें, और उसको किसी से खतरा नहीं था। वो चाहता था कि हम लोगों को दबा लेंगे ताकत से, दबा चुका भी था वो, इसलिए कि ये उसकी कोशिश उस वक्त की नहीं थी, बहुत पहले से वो ताने बाने बुन रहा था। आप पूरी तारीख पढ़े, इब्ने जरीर को उठा के पढ़े, इब्ने कसीर को उठा के पढ़े, अल्लामा जलालुद्दीन सयूती को उठा करके पढ़े, आपको पता चलेगा। इसी तरीके से खुतबात मुहर्रम माजी करीब की किताब है, आप उसको देख लें, आपको यजीद का किरदार उसमें भी मिल जाएगा। इसी तरह से वो ताने बाने बुन रहा था और ये एहसास खत्म किया जा रहा था, बुराई को बुराई को। हालत ये थी मेरे अजीज कि जुमा का खुतबा दिया जाता, इतनी लंबी लंबी उसमें फेकम फाक होती कि जुमा का खुतबा होते होते असर का टाइम आता, असर का टाइम आते आते मगरिब का टाइम आने लगता, तो सहाबा जो जूनियर सहाबा वो भी बूढ़े हो चुके थे, तो वो डर के मारे, नमाज का वक्त जा रहा है, डर के मारे, ये तारीख है हमारी,
آپ کہتے ہیں حسین کو کیا ضرورت تھی؟ یہ ضرورت تھی، حسین کو ضرورت یہ تھی جب نماز کا وقت جمعہ کا جا رہا ہوتا تو وہ لوگ ڈر کے مارے چپکے سے ہاتھ اٹھا کر کے نماز پڑھتے، یوں بیٹھے بیٹھے سلام پھیر دیتے، جمعہ جا رہا ہے۔ ایک شخص نے اٹھ کر کھڑے ہو کر کے کہا کہ کوئی نئی شریعت نہیں آئی، کوئی نیا قانون نہیں آیا، محمد الرسول اللہ جو قانون لے کے آئے تو وہی قانون آ رہا ہے۔ نماز کا ٹائم جا رہا ہے، یہ اپنی بکواس بند کرو، نماز شروع کرو جمعہ کی۔ پتہ ہے کیا ہوا؟ کہ اس کو نماز کی بڑی فکر ہے، اڑا اس کی گردن اڑا مسجد میں۔ کس بنیاد پہ؟ جمعہ کے لیے کہا گیا، جمعہ کے لیے کہا گیا، گردن اڑا۔ یہ حالات بن رہے تھے میرے عزیز۔ امام حسین نے سوچا میں جاؤں گا، میں یزیدیت مٹاؤں گا۔ اور یہ جو اظہار جرأت ہے نا، یہ جرأت ہے جو جرأت ہے جو اظہار کی جرأت، کسی کی کوئی بات حق کہنے کی جو جرأت اور بے باکی ہے، میں وہ لوگوں کے درمیان زندہ کروں گا۔ غلطی کا احساس، قوت احساس لوگوں کے اندر جو مٹ رہا ہے اس کو ختم نہیں ہونے دوں گا۔ میں جاؤں گا، مقابلہ نہیں کروں گا، لیکن میں بے نقاب کروں گا یزید کو۔ اس فکر کے ساتھ امام علی مقام تشریف لے گئے۔ پھر ایک اور بات، انسان کی ذہنیت ترتیب پاتی ہے، توجہ کرنا، انسان کی ذہنیت ترتیب پاتی ہے گھر کے ماحول سے۔ انسان کی ذہنیت ترتیب پاتی ہے گھر کے ماحول سے۔ یہ میں تمہید کے طور پہ بات عرض کروں، مقدمے کے طور پہ واقعات کربلا کل سے پڑھنا ہے، لیکن آپ توجہ کریں، ترتیب پاتی ہے ذہنیت گھر کے ماحول سے۔ اب امام حسین جس ماحول میں پلے تھے اور بچے جس ماحول میں پڑے تھے، میں نے اس پہ کوئی تبصرہ نہیں کرنا کیونکہ میرا عنوان امام حسین ہے۔ امام حسین جس گھر میں پرورش پا رہے تھے وہ گھر کون سا تھا؟ آئیے نمبر 1 چلتے ہیں۔ اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ گھر کے بڑے بوڑھے جب گھر کے بچوں کی پرورش کرتے ہیں تو اپنے فاضل اوقات میں بچوں کو بتاتے ہیں، بیٹا تیرے دادا ایسے تھے، تیرے نانا ایسے تھے، تیرے چچا ایسے تھے، ہے نا، وہ تیری نانی ایسی تھی۔ خاندان کے حالات ہر گھر میں بتائے جاتے ہیں۔ اب حسین پاک کے نانا، ان کے حالات تو پوری دنیا کو بتائے جا رہے تھے، اور امام حسین ان کو صرف دیکھ نہیں رہے تھے، دیکھ بھی رہے تھے، ان کے حالات بھی سن رہے تھے۔ کیسے حالات؟ طائف کی وادی میں حق لے کر گئے، پتھروں کی برسات ہوئی۔ اشارے دے رہا ہوں، ایک ایک واقعے پر بہت وقت جائے گا، لیکن اشارہ آپ سب کو یاد ہے نا وہ واقعات۔ طائف کی وادیوں میں پتھروں کی برسات ہوئی، نالائن خون سے بھر گئی۔ امام حسین کے نانا کو کہا گیا کہ دعوت روک دو محمد کا، جان لے سکتے ہو لیکن حق زبان سے روکنے سے، حق بولنے سے نہیں روک سکتے۔ اس کے بعد 3 سال تک کے شعب ابی طالب کے اندر پورے خاندان کو قید کیا گیا اور کہا گیا محمد عربی دعوت دین حق کو روک لو۔ محمد الرسول اللہ نے کہا سب لٹا دیں گے لیکن نہیں چھوڑیں گے حق کہنا۔ اسی طریقے سے اس کے بعد پھر کیا ہوا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے چچا حضرت ابو طالب کے پاس قافلہ جاتا ہے مکے کے لوگوں کا، اور قریش مکہ جا کر کے کہتے ہیں محمد عربی ہمارے خداؤں کو برا کہتا ہے، اسے روک دیا جائے ورنہ اس کو ہمارے حوالے کر دیا جائے، اس کو ہمارے حوالے کر دو۔ ایک خوبصورت آدمی لے لو، ایک خوبصورت بچہ ہم سے لے لو، ایک خوبصورت جوان ہم سے لے لو، پیسے لے لو، دولت لے لو، محمد کو ہمارے حوالے کر دو۔ ہم کیا کرو گے؟ تو کہا محمد کو قتل کر دیں گے۔ حضرت ابو طالب نے کہا اچھا تم اپنا بچہ مجھے دو، میں اس کو ناز و نعمت سے پالوں، ناز و نعمت سے پالوں، میرے بچے کو تم قتل کر دو۔ اللہ اکبر، ٹھیک ہے تم کئی مرتبہ میرے پاس آئے ہو، میں اس کو سمجھانے کی کوشش کروں گا۔ یہ گفتگو ہو ہی رہی تھی، حضور پیچھے سے تشریف لائے، آنے کے بعد میرے آقا نے پوری گفتگو سنی، چچا کی گفتگو بھی سنی، ان لوگوں کی گفتگو بھی سنی۔ اس کے بعد وہ چلے گئے۔ میرے آقا علیہ السلام نے جب آئے چچا کے پاس، پیارے چچا نے کہا میرے بھتیجے آپ نے سن لیا نا انہوں نے کیا کہا؟ اس وقت میرے آقا نے آنکھوں میں آنسو لا کر کہا چچا وہ مجھے روکنا چاہتے ہیں۔ اے میرے چچا اگر وہ میرے ایک ہاتھ میں چاند لا کر دوسرے ہاتھ میں سورج لا کر رکھ دے اور وہ پھر کہے کہ میں دین سے دستبردار ہو جاؤں، واللہ کوئی میرا ساتھ دے نہ دے، اگر وہ چاند اور سورج میرے ہاتھ میں لا کے رکھ دیں تو بھی میں اپنی
اپنی دعوت سے نہیں رک سکتا. اللہ اکبر. پھر چچا نے جب بھتیجے کی یہ استقامت دیکھی تو کہا کہ جب تک میری جان میں جان ہے میں آپ کی تائید اور حمایت کرتا رہوں گا, واللہ پھر جو ہوتا ہے ہوتا رہے. اب امام علی مقام کے سامنے یہ سب جرأتیں تھی, اپنے نانا کی جرأت, اگر حضوری کی جرأت بیان کی جائے تو پھر وقت کہاں رہ جاتا ہے, لیکن ایک اشارہ دے دیا. اس کے بعد دادا کی جرأت کیا تھی؟ امیر حمزہ کا کلیجہ, یہ دادا لگتے تھے نا رشتے میں امام حسین سے, کلیجہ چبایا گیا کس کے لیے؟ حق کے لیے. اسی طریقے سے چچا کی جرأت, بازو کاٹ دیے گئے جعفر طیار کے. یہ ساری داستان امام حسین بچپنے سے سن رہے تھے. پتا چلا مرنا ان لوگوں کے لیے تکلیف کا باعث ہوتا ہے جس کے خاندان میں نہ کبھی کوئی اللہ کی راہ میں مرا ہو نہ کبھی کسی نے مارا ہو. وہاں تو آنکھیں کھلی تھی, آنکھیں کھلنے پر سنا تھا چچا اللہ کی راہ میں مارا گیا, دادا اللہ کی راہ میں مارا گیا, اللہ اکبر, فلاں اللہ کی راہ میں مارا گیا, نانا کو اللہ کی راہ میں ستایا گیا. یہ داستان عظیمت اور استقامت گویا کہ حسین کے کانوں میں بچپنے سے گونج رہی تھی. اور پھر رہی شجاعت کی بات, اللہ اکبر, تو بزدل بلّہ اللہ. کہنے والے کہتے ہیں شیر کا بچہ شیر ہوتا ہے, لومڑی کا بچہ لومڑی ہوتا ہے. میں کہتا ہوں کوئی شیر کا بچہ شیر کیا ہوتا ہے؟ حسین کا باپ شیر نہیں تھا بلکہ شیر خدا تھا. اور کیسا بہادر کہ اللہ کے رسول نے خیبر کے موقع پہ فرمایا جھنڈا کل اس کو دوں گا جو فرار نہیں ہوگا. کون نہیں ہوگا؟ فرار نہیں ہوگا, وہ کرار ہوگا, کرار. میں کرار نہیں کہتا, ہاں جس سے لوگوں کے دل چھلنی ہو نسبیت کے, تو کرار. علی کون تھے؟ کرار. حضور کی حدیث, آقا نے فرمایا وہ فرار نہیں ہوگا, وہ کرار ہوگا. کرار زمین تھر تھرا جاتی ہے, ناسبیت کے کلیجے تھر تھرا جاتے, وہ کرار ہوگا. کرار غیر فرار. وہ کرار, فرار کس کو کہتے ہیں؟ جو بھاگ جائے پیٹ پھیر کر. اور کرار کس کو؟ جو پلٹ کر حملہ کرے, پلٹ کر. اور پھر وہ کون سا کرار؟ صرف کرار نہیں, حیدر کرار. کون سا کرار؟ حیدر کرار. یعنی حیدر کہتے ہیں شیر کو, اور کرار مطلب پلٹ کر حملہ کرنے والا. آقا نے کہا کل جھنڈا اس کو دوں گا جو کرار ہے, یعنی پلٹ کر کے حملہ کرنے والا ہے. پلٹ. اتنا بہادر باپ کا بیٹا آج مسلمان بزدلی کا شکار ہے. ہم کہتے ہیں حسین کو دیکھو, حسین عزم کا نام, حسین حوصلے کا نام, حسین انقلاب کا نام, حسین جہد مسلسل کا نام, حسین حرکت مسلسل کا نام, حسین حیات ابدی کا نام, حسین حیات سرمدی کا نام. لوگ کہتے ہیں خانقاہی نظام قائم کرو. خانقاہی, میں کہا کون سا خانقاہی؟ تو کہا کوئی ایک گال پہ مار کے جائے تو دوسرا بھی پیش کر دو. میں نے کہا نا, یہ کوئی خانقاہی نظام ہے؟ نا, یہ نامردی کا نظام ہے. نظام خانقاہیت کیا ہے؟ جرمنی کی خاک چھاننے والا اقبال کہتا ہے نکل کر خانقاہوں سے ادا کر رسم شبیری. اپنی ذات کے لیے کوئی مارے تو دوسرا پیش کر دینا, یہ ہے خانقاہی. لیکن جب دین پر وقت آئے تو پھر کونے میں گھس کے بیٹھنا یہ نامردی ہے. پھر بیٹوں کو لے کر آنا ہوگا. ہم لڑنے لڑانے مرنے مرانے کی بات نہیں کر رہے, آپ بات سمجھیں. کیا کہہ رہے ہم؟ جب بھی کبھی ضمیر کا سودا ہو دوستو, قائم رہو حسین کے انکار کی طرح. امام حسین علیہ جدی علیہ السلام, یہ خاندان کی داستان تھی. ایک اور بات, یہ بہادری کی داستان تھی. اب دوسری بات, حسین
खुद को जान दे देना, कलेजा चबवा लेना, ये तेरे खानदान का हौसला है। लेकिन खुद मर जाना, खुद जान दे देना, ये आसान है। करबला ऐसी नहीं होगी। का फिर कैसी होगी करबला? का उसमें बेटा तेरे सामने काटा जाएगा। का मेरे लिए कोई नई बात नहीं है। हुसैन ने कहा मेरे लिए, इससे डरे वो बेटे के कटने से, बेटे के कटने से डरे वो जिसके यहां ये वाकया नहीं हुआ हो। भाई पहली बार जो हादसा होता है उसमें डर लगती है। जैसे मिसाल के तौर पे मेरे साथ एक मरतबा बाइक का एक्सीडेंट हुआ, तो तकरीबन 6-8 महीने तक एक ड्राइवर ब्रेक मारता था तो मेरे दिल की धड़कन तेज होती थी, और अभी एक्सीडेंट होता है तो मुझे कुछ होता ही नहीं। यानी मुझे कोई डर नहीं लगता। क्यों? इसलिए कि आदी हो गई है तबीयत उसकी। सही कह रहा हूं। बाइक का एक्सीडेंट होता था तो हफ्ते भर तक के घर पड़े रहते थे। अभी अगर कार का भी हो जाए तो कपड़े साफ करके स्टेज पे जाते हैं, चलो। और बहुत फिक्र मत किया करो, और फिक्र मत किया करो। ये वजूद अपने लिए नहीं है। सबसे बेहतरीन मौत वो है जो अल्लाह की राह में हो, और मांगा यही है। इसलिए कि बिस्तर पे मरने वाले तड़प कर मरते हैं। अल्लाह हमें अल्लाह की राह में मौत दे। बल्कि मैं तो ये तमन्ना करता हूं अब्बास की तरह जीना अता करे, हुसैन की तरह मरना अता करे। इंतखाब अब्बास इसलिए कहा किया है, अब्बास का इंतखाब इसलिए कि अब्बास बड़ा वफादार था अहले बैत का। सारी जिंदगी मौला हुसैन को भाई नहीं कहा। यह बात आगे आएगी जो हर साल आप सुनते। लोग ये भी कहते क्या हर साल वही लगा रखा। मैंने कहा मैंने नहीं लगा रखा है, मैंने नहीं लगा रखा है। इसलिए कि किसी आशिक ने कहा था ये मुश्क क्यों रगड़ते का, यही तो बात है, जितना मुश्क रगड़ते रहोगे खुशबू उतनी ज्यादा फैलती रहे। मजनू से पूछो ना लैला कहने में मजा क्या आता है? फरहाद से पूछो ना शीरीन कहने में मजा क्या आता है। वफादारा ने अहले बैत से कहो कि हुसैन कहने में मजा। कोई शेर नहीं था मेरे अजीज। इमाम आली मकाम का जिक्र दिलों को जिंदा करने वाला है, और करबला जब भी बयान होगी तो हयात नौ मिलेगी, क्योंकि हुसैन जुरत का नाम, बहादुरी। किसी ने गोया के नकीब गैब ने कहा अपनी जान देना आसान, अपनी तकलीफ से बढ़ के बच्चों की तकलीफ होती है। हुसैन वहां तू नहीं जान देगा सिर्फ, ये तो तेरे खानदान की रिवायत है जान देना, बच्चा भी कटेगा। का कोई पहला हादसा थोड़ी होगा बच्चे के कटने का। का वो कैसे? आंखों के सामने कटेगा। हाँ देख चुके हैं। का वो कैसे? का इब्राहिम मेरा दादा है, मैं आले इब्राहिम हूं। इब्राहिम मेरा दादा है, मैं आले इब्राहिम हूं। जब ख्वाब देखकर बच्चे की गर्दन पे छुरी रखते हैं, हमारे यहां ये अजनबियत की बात नहीं है, दादा की सुन्नत है। नई बात थोड़ी है, दादा की सुन्नत है। और कहा एक दादा की नहीं, एक दादा की नहीं, एक दादा ने रखा था, अल्लाह ने कबूल किया और दुम्बा भेज दिया। दुम्बा आ गया, वो अल्लाह की मोहब्बत थी। लेकिन हमारा इश्क तो ये था कि बेटा ही ज़बा करेंगे, लेकिन अल्लाह अकबर वहां बचा लिया दुम्बे की शक्ल में दुम्बा दे करके। लेकिन दादा ने छुरी रखी थी। कोई बदबख्त ये न कहे कि रखी थी सिर्फ मगर किया नहीं था, रखा दादा ने था। और पोता कुर्बान करके बताएगा कि सिर्फ रस्म अदा नहीं की थी बल्कि हकीकत पूरी की। एक दादा की सुन्नत नहीं, एक वो दादा जो इब्राहिम था वो भी सुन्नत, और दूसरा दादा उसकी भी सुन। यानी ये घरेलू रस्म है बच्चे कुर्बान कर देना अल्लाह के नाम। कहो दूसरा दादा कौन? का दूसरा दादा उसका नाम, जो दूसरे दादा थे उनका नाम था शैबा। दूसरे दादा का नाम क्या था? शैबा। उनको कहते अब्दुल मुत्तलिब। हुजूर के दादा का असल नाम क्या था? क्या नाम था? शैबा। क्या नाम था? बोलो मिल के बोलो, बोलो मिल के बोलो, मिल के बोलो।
عبد المطلب उनको उनका लकब है। अब्दुल मुत्तलिब कोई नाम नहीं है। असल में मामला ये हुआ कि मुत्तलिब जो थे, मुत्तलिब ये हजरत अब्दुल मुत्तलिब के जब वो रिश्ते में ताया होते थे तो ये पल रहे थे, परवरिश पा रहे थे अपने ननिहाल में यतीम होने के बाद। तो उनके भाई यानी उनके ताया ने सोचा कि मेरा भतीजा बड़ा हो गया है, अब मैंने इसको लेकर के जाना है। तो पीछे बिठाकर या आगे बिठाकर ला रहे थे मुत्तलिब। तो मुत्तलिब बिठा करके ला रहे थे तो लोगों ने समझा कि मुत्तलिब गुलाम खरीद के लाया इतना खूबसूरत। तो लोगों ने शैबा को देख के कहा ये अब्दुल मुत्तलिब है, यानी ये मुत्तलिब का गुलाम है। तो उसी से आपका लक़ब पड़ गया अब्दुल मुत्तलिब। आपका नाम क्या था? शैबा। क्या नाम था? शैबा। अब अब्दुल मुत्तलिब सुन्नत इब्राहिमी पे अमल कैसे करते हैं? हुआ ये था कि मुख्तसर जमजम गुम हो गया था, लोगों ने उसको मिट्टी उट्टी डाल के छुपा दिया था। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने मन्नत मानी, ए अल्लाह अगर जमजम मिल गया तो अपने 10 बेटों में एक बेटे को तेरी बारगाह में अपने दादा की सुन्नत पे अमल करते हुए कुर्बानी कर दूंगा। मिल गया। अब मिल गया तो 10 बेटों में कौन मिल गया? तो 10 बेटों में कौन ज़बा होगा? कोरा डाला। जब कोरा डाला तो नाम किसका निकला? हजरत अब्दुल्ला का, हुजूर के वालिद साहब का। हुजूर के वालिद बुजुर्गवार का अब्दुल्ला का नाम थे। बहुत खूबसूरत, बड़े हसीन थे, बड़े जमील थे। और इनकी वालदा से, हजरत अब्दुल्ला की वालदा से 2 ही बेटे थे। कौन 2 बेटे थे? अब्दुल्ला और अबू तालिब, 2 बेटे थे। ये दोनों सगे भाई थे। अब नाम निकला अब्दुल्ला का। अब्दुल्ला का नाम निकलना था तो हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने कहा अब्दुल्ला चलो तुम्हें ज़बा करते हैं। ननियाल वाले आए, हम ज़बा नहीं करने देंगे, ये हमारा आपका बेटा नहीं, सिर्फ हमारा नवासा भी इतना खूबसूरत है, हमारी बेटी के बेटे को ज़बा कर देंगे। तो फिर कहा क्या करें? तो कहा तरीका है ना उसका अरब में। तो कहा क्या तरीका? कहा फिदिया दो। कहा फिदिया क्या दें? कहा चलो किसी काहिन के पास चलते हैं, किसी नजूमे के पास चलते हैं, उससे पूछते हैं। एक काहिन के पास गए, उस दौर में काहिनों के पास जाते थे। उसने कहा एक काम करो, अगर अब्दुल्ला को बचाना है तो अल्लाह की मर्जी मालूम करो, अब्दुल्ला चाहिए या फिदिया, दोनों में क्या चाहिए? तो कहा वो कैसे? कहा एक ऊँट का नाम डालो, अब्दुल्ला का नाम डालो, अगर ऊँट का नाम आ गया तो मतलब एक ऊँट का फिदिया कबूल और अब्दुल्ला बच जाएंगे। कहा ठीक। अब ले गए, हजरत अब्दुल्ला का नाम डाला, एक ऊँट का नाम डाला, नाम आया अब्दुल्ला का रदी अल्लाह तआला। अब एक को 10 किया, फिर हजरत अब्दुल्ला का नाम, फिर हजरत अब्दुल्ला का नाम आया, फिर 10 को 20 किया, 20 ऊँट और अब्दुल्ला, हजरत अब्दुल्ला का नाम, 30 ऊँट और अब्दुल्ला, हजरत अब्दुल्ला का नाम, 40 ऊँट और अब्दुल्ला, अब्दुल्ला का नाम, 50 और अब्दुल्ला, अब्दुल्ला का नाम, 100 ऊँट और अब्दुल्ला, 100 ऊँट एक तरह, हजरत अब्दुल्ला। अब आया ऊँटों का नाम, तो 100 ऊँट ज़बा की हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने फिदिये में। इसीलिए हुजूर कहते थे मैं 2 ज़बीहों का बेटा हूं। कौन 2 ज़बी? एक इस्माइल ज़बीउल्लाह और एक अब्दुल्ला ज़बीउल्लाह। अब्दुल्ला भी ज़बी, अल्लाह अकबर। तो कहा हुसैन बेटा कटेगा। कहा कोई नई बात नहीं, कोई नई बात नहीं है, हमारे खानदान की रिवायत है। ये थी खानदानी रिवायत। और तीसरी और आखिरी बात, अब बात को समेटते हुए, इमाम अली मकाम अला जद्दी वाली सलाम अब करबला में गए तो जाने का मकसद ये है कि जो निज़ाम है, निज़ाम इस्लाम का निज़ाम जो वहां मिटता हुआ नजर आ रहा था, आप चाहते थे कि वो निज़ाम कायम हो जाए। और अगर निज़ाम कायम न कर सका, मैं तवज्जो करें, अगर मैं निज़ाम कायम न कर सका, अगर मैं निज़ाम कायम न कर सका, कम से कम इतना तो होगा कि लोग जब भी कोई गलत चीज को देखेंगे तो उस गलती के खिलाफ उठ करके खड़े होंगे, उस पर एहतजाज करेंगे। और फिर यही हुआ, इमाम अली मकाम गए मैदान करबला में। आज हम ये कहते हैं ना यजीद शराबी था, बेनमाजी था, ये था वो था,
یزید کے بعد بھی بہت لوگوں نے یہ سب کیا ہے، لیکن امام علی مقام اصل یہ چاہتے تھے کہ زمین کے اوپر کسی کی حاکمیت قائم نہ ہو، زمین کے اوپر ان الحکم الا للہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کا قانون ہو۔ اور پھر امام علی مقام آخری میں جاتے جاتے عرض کر رہا ہوں، امام علی مقام یہ سوچ رہے تھے اگر میں نے بیعت کر لی، اگر میں نے یزید کے ہاتھ پہ بیعت کر لی، یزید کیا بن جائے گا؟ کیا بن جائے گا؟ خلیفہ۔ کیا بنے گا؟ کیا بنے گا؟ اور کون سا خلیفہ بنے گا؟ خلیفہ رسول۔ کیا بنے گا؟ اگر میں بیعت کر لیتا ہوں تو کیا بنے گا؟ وہ خلیفہ رسول۔ یزید کون بن جائے گا؟ خلیفہ۔ اور خلیفہ رسول کا مطلب جانشین رسول، رسول اللہ کا وہ جانشین بن جائے گا۔ اور اگر بیعت نہیں کروں گا، یزید کی حکومت تو رہے گی لیکن یزید خلیفہ نہیں بن سکے گا، یزید جانشین رسول نہیں بن سکے گا۔ اب آپ مجھے بتائیں مسلمانوں، جب کوئی ایرا گہرا کسی پیر کا جانشین نہیں بن سکتا تو کوئی ایرا گہرا رسول کا جانشین کیسے بن سکتا ہے؟ رسول کے جانشین کون تھے؟ صدیق اکبر۔ رسول کے جانشین کون تھے؟ فاروق اعظم۔ رسول کے جانشین کون تھے؟ عثمان غنی۔ رسول کے جانشین کون تھے؟ مولا علی۔ اور یزید کون تھا؟ یزید کون تھا؟ یزید کا حال یہ تھا کہ ایک مرتبہ یزید کے دربار میں کوئی آیا اور آنے کے بعد یزید سے کہا کہ یزید، یہ جو تم پی رہے ہو یہ تو شراب ہے نا، یہ جو تم پی رہے ہو شراب ہے نا؟ اس نے کہا کیا تجھے نہیں معلوم، کیا تجھے نہیں معلوم کہ اگر ملت محمدیہ میں شراب پینا حرام ہے تو ملت عیسیٰ میں ہو کر کے شراب پیو؟ اس طرح کی بات اس نے کہی، ملت عیسیٰ کے بن کے شراب پیو معاذ اللہ۔ جو جانشین رسول بننے کا خواہش مند تھا اس کے چکر میں تھا، اس کا حال کیا تھا پتہ ہے؟ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، اس نے ایک بندر پال رکھا تھا اور وہ بندر کو گدی پہ بیٹھاتا تھا اور گدی پہ بٹھا کر کے گدی کے منہ میں لگام دے کر کے بندر کو کہتا تھا کہ اس کو دوڑا، اور بندر کا اس نے نام رکھا تھا اور بندر کی شان میں اشعار پڑھتا، اور اشعار اس طریقے سے پڑھتا تھا کہ ذرا سنبھل کر کے بیٹھو، اگر گدی کے دوڑنے پہ آپ گر گئے تو اس کے ذمہ داری گدی پہ عائد نہیں ہوتی۔ یہ حال یہ جانشین رسول بننے کے چکر ہے، نماز کا ٹھکانہ نہیں۔ اس بدبخت کا حال یہ تھا جب شراب پیتا تھا، یہ کربلا سے پہلے کی بات ہے، شراب پیتا تھا تو شراب پیتے پیتے کہتا تھا کہ آج بھی مجھے احد کے میدان کی میرے باپ دادا کی بہادری یاد آتی ہے کہ انہوں نے حمزہ کو کیسے مارا تھا اور کیسے حمزہ کا کلیجہ چبایا گیا۔ یہ باتیں اٹھا کے دیکھو تاریخ میں آپ، یہ وہ جانشین رسول۔ اگر امام علی مقام اس سے بیعت، صرف بیعت کا معاملہ نہ تھا، اگر آپ بیعت کرتے پورے خاندان رسول، بلکہ پوری اسلامی دنیا کا سب سے بزرگ ترین شخص اگر کوئی تھا تو وہ تھے امام حسین رضی اللہ۔ اچھا ایک بات آپ سوچیں، ذرا غور کریں، یزید نے عباس ابن علی سے، غازی عباس سے بیعت طلب کی، محمد بن حنفیہ سے بیعت طلب کی، امام حسین کے اور بھی بھائی لوگ تھے ان سے بیعت طلب۔ امام حسین اکیلے نہیں تھے، مولائے کائنات کے 8 سے زیادہ بیٹے اس دور میں حیات تھے، اس نے کسی سے بیعت طلب نہیں کی کیونکہ وہ جانتا تھا کہ کوئی بھی بیعت کر لے میں بادشاہ ہی رہوں گا، لیکن حسین بیعت کر لے گا تو میں جانشین رسول بن جاؤں گا۔ اور حسین اس ذمہ داری کو سمجھ رہے تھے، اگر میں نے بیعت کر لی تو یہ نقصان ہوگا کہ یہ جانشین رسول کہلائے گا، جتنی گندگی کرے گا اس سب کا ذمہ دار میں رہوں گا اور یہ ذمہ داری میرے سر آئے گی۔ اور لوگ کہیں گے اگر یزید غلط نہ ہوتا تو امام حسین بیعت کیوں کرتے، امام حسین اس کے ہاتھ میں ہاتھ کیوں دیتے؟ امام حسین نے فرمایا ہر دکھ سہوں گا، ہر تکلیف سہوں گا، لیکن میں یزید کے ہاتھ میں بیعت نہیں کروں گا۔ یہ تھا بیعت نہ کرنے کا فلسفہ اور یہ تھا مقدمہ کہ امام علی مقام چاہتے تھے اللہ کا قانون نافذ و کائنات کے اندر اللہ جو فرما رہا ہے، وہ جو حکم دے رہا ہے اسی پر عمل کیا جائے گا، اس کے خلاف کوئی کام نہیں کیا جائے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم بھی کربلا سمجھیں، ہم بھی کربلا کہ جب اللہ کے حکم کے خلاف کوئی بھی یزید اٹھے ہم اس کے خلاف اٹھیں۔ 2 جملے اور سن لیں آپ، اتنی گفتگو آپ کے لیے تھی، آپ کی طرف سے تھی، 2 جملے میری طرف سے، 2 باتیں۔ آج بھی وقت آیا ہے مسلمانوں کی بیٹیاں اوروں کے ہاتھ میں ہاتھ دے رہی، منکرین اسلام
मुसलमानों को मुंह चिढ़ा रहे हैं, दुश्मनान इस्लाम खुशियां मना रहे हैं। ऐसे में आपकी जिम्मेदारी क्या है? आप गुलाम हुसैन का किरदार अदा करें। हमारा हाल ये, हम हुसैनी बने, 4 दिन की हुसैनी, 10 दिन की हुसैनी। आप क्या कर सकते हैं मौजूदा हालात में, जबकि मुसलमानों की बेटियां इर्तिदाद की तरफ जा रही हैं? आसान सा तरीका है, बहुत आसान सा। हर आदमी, हर सुनने वाला मर्द औरत जो इस वक्त मुझे सुन रहा है, सिर्फ वो अपने घर में, इमाम हुसैन पूरी दुनिया में अल्लाह का हुक्म नाफिज करने के लिए निकले थे। आप हुसैन नहीं हो, पूरी दुनिया में आप ये काम नहीं कर सकते, आपके मेरे बस का भी नहीं है। आपके घर की कायनात आपके कब्जे में है। आप अपने घर में अल्लाह का हुक्म नाफिज कीजिए। फज्र की नमाज में आपके घर में कोई सोया न रहे। आपके घर में आपकी बेटी, आपकी बहन, आपकी बीवी कोई भागने भगाने वाले सीरियल न देख सके। आपके घर में नंगा नाच फिल्मों की शक्ल में न देखा जा सके। घर में इस्लामी माहौल बनाओ, जाहरियत के साथ नहीं, जुल्म के साथ नहीं, मारपीट के साथ नहीं, घमंड और गुरूर के साथ नहीं। रसूलुल्लाह ने जैसा इस्लामी माहौल प्यार और मोहब्बत के साथ बनाया था, वैसे आप अपने घर में इस्लामी माहौल बनाइए। नमाज का माहौल, पर्दे का माहौल, तरबियत का माहौल, शरीयत और सुन्नत का माहौल। बल्कि मैं तो ये कहता हूँ, करबला सुनने आते हो, अपने बच्चों को अपने साथ लाओ, अपने घर वालों को अपने साथ लाओ, ताकि आपके बच्चे बचपने से करबला सुने और उनके दिलो दिमाग में करबला बैठे कि दीन को कायम करने के लिए कितनी बड़ी कुर्बानी दी गई है। अब